एक मिनट मांगता हूं सर। हिंदुस्तान में मुझे कहने में, पूरे मंच के उपस्थित को मुझे कहने में कोई क्षण, कोई गुरेज नहीं है। हमारे हिंदुस्तान के हिंदी कवियों में शायद इस स्तर का शेर नहीं है। आपको लग जाए ऐसा है तो एक बार स्वागत में बजाइए तालियां। और देखूं है अंधेरे में उजाला, उजाला देखूं है अंधेरे में। मकसद साधारण था, कोई दिक्कत नहीं। अब दो शेर मुझे सुनाने हैं, एक मोहब्बत का और एक इस मिट्टी की इबादत है। मुझे जिंदगी में बनाया है तो सिर्फ इश्क ने बनाया है, और मेरे पर एहसान है तो इस जमीन का है। दो शेर सुनना और वाह कर देना कलेजे से पढ़ रहा हूं कि रंग दुनिया ने दिखाया है निराला, देखूं है अंधेरे में उजाला तो उजाला देखूं। और इश्क में आदमी को लगता है मैं जिसे देख रहा हूं वो मुझे देख रहा है, बाकी कोई किसी को नहीं देख रहा है, लेकिन सब देख रहे होते हैं। वाह करना कि रंग दुनिया ने दिखाया है निराला, देखूं है अंधेरे में उजाला तो उजाला देखूं कि आईना रख दे। पहले मिसरे परिवार में यह शेर समझ जाएंगे कि आईना रख दे मेरे हाथ पर आखिर मैं भी, आईना रख दे मेरे हाथ पर। उछल जाना खुर्जा वालों के, आईना रख दे मेरे हाथ पर आखिर आखिर मैं भी। कैसा लगता है तेरा चाहने वाला देखूं, आईना रख दे मेरे हाथ पे आखिर मैं भी। कैसा लगता है तेरा चाहने वाला देखूं, रंग दुनिया ने दिखाया है निराला, देखूं अपने खेतों से बिछुड़ने की सजा पाता हूं। अब जरा कुमार विश्वास छोटा शायर है, उसके उस बड़े शेर के जिसमें आशीष भाई ने कहा जरा हाथ खोल लिया। लगता है तेरा चाहने वाला देखूं, मेरे दर्द को संभालना। एम्स्टर्डम के जगमगाते एयरपोर्ट पर रात को मैंने 2 बजे आंसुओं में भीग कर लिखा जब पता चला कि माँ की तबीयत ठीक नहीं है। आईना रख दे मेरे हाथ पर आखिर मैं भी। कैसा लगता है तेरा चाहने वाला देखूं, और जिसके आंगन से खुले थे मेरे सारे रास्ते। तो जिसके आंगन से, अब जरा दाद उठे, जिसके आंगन से खुले थे मेरे सारे रास्ते, उस हवेली पे भला कैसे मैं ताला दे। डॉक्टर जिंदाबाद। जिसके आंगन से खुले थे मेरे सारे रास्ते, उस हवेली पे भला कैसे मैं ताला देखूं। जो गजल सुना रहा था उसके शेर सुनना कि किस सफर पर मुझे वो छोड़ गया, खबर आई है घर नहीं आया। वहां कमजोर थी, बिजरा बहुत अच्छा था कि किस सफर पर मुझे वो छोड़ गया, खबर आई है घर नहीं आया। अब उठा देना, किस सफर पर मुझे वो छोड़ गया, खबर आई है घर नहीं आया। वो जो कहता था जान दे दूंगा, जान दे दी मगर नहीं आया। वो जो कहता था जान दे दूंगा, जान दे दी मगर नहीं आया। बेचारगी का शेर सुनेगा कि रोज हम उससे मिन्नतें भी करता था। फिर उठाना खुर्जा वालों शेर को, एक अच्छा शेर बनाना चाह रहा हूं। रोज हम उससे मिन्नतें करते, रोज वो वायदा भी करता था, रोज हम दिल से यही कहते थे उसको आना था पर नहीं आया, उसको आना था पर नहीं आया। कोई दीवाना कहता है 40 करोड़ लोगों ने डाउनलोड की, मैं उस पर फिदा नहीं हूं, बहुत सामान्य शायरी है, ऊपर है। अगर मैंने आज तक एक शेर अपने मन का कहा सफर पर मुझे वो छोड़ गया। मुनव्वर राना और अब्बास ताबिश, एक पाकिस्तान के सबसे बड़े शायर, एक हिंदुस्तान के सबसे बड़े शायर, दोनों ने अभी मुझे दुबई के इंडो पाक मुशायरे में कहा कि बेटा अगर कभी याद किए गए जिंदगी में तो इस शेर की वजह से याद किए जाओगे। वो शेर पढ़ रहा हूं खुर्जा में। क्या बात। किस सफर पर मुझे, राजीव, किस सफर पर मुझे वो छोड़ गया, कब आई है घर नहीं आया। वो जो कहता था जान दे दूंगा, जान दे दी मगर नहीं आया। पहले मिसरे परिवार करना, मगर नहीं आया कि खुश्क आंखों में झांक कर मेरी, खुश्क आंखों में झांक कर मेरी, ज्यादा दूरी नहीं है, तालियां सिकंदराबाद तक पहुंचनी है बस। कि खुश्क आंखों में झांक कर मेरी, उसने पूछा कि और कैसे हो। अब जरा तीसरे का दर्द समझना, हाथ उठा देना कि खुश्क आंखों में झांक कर मेरी, उसने पूछा कि और कैसे हो। दर्द इतना जलील होके गिरा, मेरे कांधे पे सर नहीं आया।
ذلیل ہو کے گرا، میرے کاندھے پہ سر نہیں آیا، خشک آنکھوں میں جھانک کر میری اس نے پوچھا کہ اور کیسے ہو؟ آخری گیت سناتا ہوں، کچھ منٹ اور ہوں۔ ہمارے ہیرو زندہ ہے، کہنا آسان ہے 22 گولی، آج ملا نہیں کھا سکتے 22۔ بات بتا رہا ہوں، ورنہ رات بھر پیٹ بولتا ہے، اس کا گھر والے بولتے ہیں کہ خالی 22 گولیاں کھانا امر سنگھوں کے دروازے پر رکھے رہتے ہیں۔ بات کا میرا سچ بات ہے بھائی ڈاکٹر، کیا بھاشا ہے آپ کا؟ میرا سچ کیول یہ کبھی سمیلن کہتا ہے، مجھ سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ پالیٹکس میں کیوں نہیں آ جاتے؟ ایک یوراج آئے اتر پردیش میں نئے والے، وہ بھی سموہت ہے مجھ پر فضا ہے، کہتے ہیں ہمارے ساتھ آ جائیے، دیش بنائیے۔ میں نے کہا تمہارے دادا بنا کہ ان پہ نہیں بنا، تم کیا بناؤ گے؟ مجھے کوئی غصہ نہیں ان کے خلاف۔ اس پرشن کا جواب دے دیجئے، جس امیٹھی نے سدا آپ کے چاچا کو جتایا، آپ کی چاچی کو جتایا، آپ کی ماں کو جتایا، آپ کے پتا کو جتایا، آپ کو جتایا، آپ کے خاندان کی بیلنس شیٹ 550 کروڑ روپے کی، اس امیٹھی میں اتنے بھوکے اور غریب رہ کیسے گئے؟ حضور سرکاریں تو آپ کی تھی، کیا ایمانداری کی ٹپڑی ہے۔ بعد میں ایک کविता سناتا ہوں، گاڑی روکی اور اپنی ٹوپی اتاری اور ایک ہرے رنگ کا ایسا کپڑا نکالا، اسے بڑے بھگوان کے لیے۔ میں نے کہا اتنی گھٹیا جگہ اللہ نے تمہیں پھنسا رکھا ہے، پانی ابال کے پینا پڑتا ہے، چہرہ کالا پڑ جاتا ہے، شوق ستاروں تو کھال اتر جاتی ہے۔ جیسے سندیپ نے بتایا 6 مہینے بعد جاؤ چھٹی پہ تو بچے نہیں پہچانتے، اتنے کالے پڑ جاتے ہیں، پیٹ کے بتانا پڑتا ہے ابا آئے ہیں۔ گھر والی تو حرکتوں سے کنفرم کرتی ہے کہ ہمارا ہی آیا ہے۔ میں نے کہا ایسی جگہ پر بھگوان جی کو کیا تھینک یو، ہمیں ہنومان جی بتا دیں، ہم تو اس کی جان گساکا کر دیں کہ خود تو منگلوار کو چلے کھانا، اس کو کہنا میں ہمیں یہاں پھنسا رکھا ہے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کمار صاحب میں پریوار کے لیے دعا نہیں مانگتا، اس وردی کو پہننے کے بعد میں کیا دعا مانگتا ہوں؟ کیا بات؟ میں وہ گیت سناتا ہوں آخری کیول دھرو پنکتیاں سنانے کا موقع عطا کرنا مولا، عطا کرنا مانے دینا، ذرا واہ کریے آخری 3 منٹ۔ شہرت نہ عطا کرنا مولا، دولت نہ عطا کرنا مولا، یہ نہیں منع کرتا ہے، پھر وہ منع کرتا ہے جو ہر مسلمان چاہتا ہے اٹھا لینا اسے۔ دولت نہ عطا کرنا مولا، بس اتنا عطا کرنا چاہے، جنت نہ عطا کرنا مولا، بس اتنا عطا کرنا چاہے، جنت نہ عطا کرنا مولا۔ شمع وطن کی لو پر جب کھلے کے ہاتھ، شمع وطن کی لو پر جب قربان پتنگا ہوئے، شمع وطن کی لو پر جب قربان پتنگا ہوئے، ہوٹھوں پر گنگا ہو، ہاتھوں میں ترنگا ہو، ہوٹھوں پر گنگا ہو، ہاتھوں میں ترنگا ہو۔ شہرت نہ عطا کرنا مولا، دولت نہ عطا کرنا مولا، بس اتنا عطا کرنا چاہے، جنت نہ عطا کرنا مولا۔ شمع وطن کی لو پر جب، شمع وطن کی لو پر جب قربان پتنگا ہو، جائیے میرے ساتھ کھڑے ہو جائیے، ہوٹھوں پر گنگا ہو، ہاتھوں پہ ترنگا ہو۔ رکھ لو بہت دور تک رات ہی رات ہوگی، مسافر ہیں ہم بھی، مسافر ہو تم بھی، اسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی۔ بس زوردار تالیاں بجا کر ادا کیجیے۔